3 बॉटल्स पड़ी हैं, इसमें हम कैसे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पेट्रोल है वो गंदा है, ख़राब है, इम्प्योर है? अगर तीनों सैंपल्स को देखें तो चमक रहे हैं, मतलब इसमें बाकायदा वो शाइन है। अगर खुदा न खासा इसमें आपको डलनेस नज़र आती है तो इसका मतलब है कि इसमें कोई एडल्ट्रेशन हुई हुई। प्रोडक्ट बेसिकली जब रिफाइनरी से ऑयल मार्केटिंग कंपनी के पास आता है, स्पेसिफिकेशंस हैं उसके मुताबिक वो सर्टिफाई करती है कि हमने ये प्रोडक्ट उन स्पेसिफिकेशंस के मुताबिक कंपनी को ट्रांसफ़र किया। कंपनी ने भी इंश्योर करना होता है और डीलर ने भी इंश्योर करना होता है कि ये एज सच पेट्रोल पंप पे डिलीवर हो। जब डिपो से निकलता है पेट्रोल तो रास्ते में भी उसमें कुछ ना कुछ वो बेसिकली रास्ते में ही ज़्यादा होता है। जो ओरिजिनल पेट्रोल है उसमें कौन सी ऐसी चीज़ मिलाई जाती है जिससे मिकदार भी बढ़ जाए? पेट्रोल में प्रोडक्ट आता है सॉल्वेंट ऑयल के नाम से। दूसरा प्रोडक्ट हो सकता है सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट हो, उसकी स्पेसिफिकेशंस ठीक ना हो तो उसकी मिक्सिंग हो सकती है। हाई ऑक्टेन कैसे जो है वो डिफरेंट जो दूसरा पेट्रोल होता है उससे किस हद तक मुख्तलिफ होता है? इसी पेट्रोल को आप ऑक्टेन आप जब बढ़ा देते हैं तो वो हाई ऑक्टेन बन कॉस्टली प्रोडक्ट इसलिए भी होता है कि उसको डेवलप करना थोड़ा कॉस्टली होता है। उसकी जो एवरेज है वो भी बेहतर होती है। पेट्रोल की क्वालिटी को कैसे इंश्योर किया जाता है, कैसे चेक किया जाता है कि जो पेट्रोल पंप पे जो पेट्रोल हम यूज़र्स को दे रहे हैं वो ठीक है या नहीं? अक्सर औकात आपकी गाड़ियों में नॉकिंग शुरू हो जाती है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जनाब जो पेट्रोल पंप पे जो हमें पेट्रोल मिलता है वो इम्प्योर होता है। हमारे पास कुछ सैंपल्स मौजूद हैं, मेरे जानिब आप देख सकते हैं 3 बोतलें मौजूद हैं पेट्रोल की। हम इनसे हमारे साथ जो है एक पेट्रोल कंपनी के साथ वाबस्ता एक शख्स मौजूद हैं, मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो 3 सैंपल्स हैं इनके बारे में बताइए कि इनमें फ़र्क क्या है सबसे पहले? देखें, ये प्रोडक्ट बेसिकली जब रिफाइनरी से ऑयल मार्केटिंग कंपनी के पास आता है तो वो एक सर्टिफाइड सिस्टम के तहत ट्रांसफ़र होता है उनके स्टोरेज टैंकों में भी और आगे पेट्रोल पंप्स पे भी। अब रिफाइनरी वहाँ हमें जब प्रोडक्ट्स ट्रांसफ़र करती है तो वो जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से स्पेसिफिकेशंस हैं उसके मुताबिक वो सर्टिफाई करती है कि हमने ये प्रोडक्ट उन स्पेसिफिकेशंस के मुताबिक कंपनी को ट्रांसफ़र कर। एक अगर वहाँ से वो टैंकर निकला है तो वो उसके वो पैमाने के अकॉर्डिंग वो प्री रिक्विजिट्स के अकॉर्डिंग एग्जैक्टली उस पर इनवाइस पे ये सारी चीज़ें मैंशनड होती हैं कि ये जो प्रोडक्ट है एज़ पर स्टैंडर्ड्स है, एज़ पर स्पेसिफिकेशंस हैं। अब जब वो हमारे टैंकों में आ जाता है उससे आगे जब ये ट्रांसफ़र होता है पेट्रोल पंप पे तो कंपनी ने भी इंश्योर करना होता है और डीलर ने भी इंश्योर करना होता है कि ये एज सच पेट्रोल पंप पे डिलीवर हो। उसमें कंपनी की तरफ से जो मेयर्स होते हैं वो भी कंपनी अपने एंड पे लेती है और जो डीलर अपने एंड पे मेयर लेता है वो भी उसमें ऑपरेटिव होते हैं। अब अगर हम देखें डीलर के एंड पे तो डीलर की सबसे पहले कोशिश ये होती है कि जब टैंक लॉरी वहाँ से डिस्पैच हो रवाना हो ऑयल डिपो से। ऑयल डेपो से तो वो या तो कंपनी की डेजिग्नेटेड गाड़ी में हो या फिर अगर वो प्राइवेटली अरेंज्ड गाड़ी है तो उसके साथ उसका कोई ना कोई रिप्रेजेंटेटिव हो ताकि रास्ते में किसी मैनिपुलेशन के या क्वालिटी को इंश्योर करने के लिए वो उसके चांसेस कम हो जाए अगर किसी भी किस्म की। लोग टैंकर जब डिपो से निकलता है पेट्रोल तो रास्ते में भी उसमें कुछ ना कुछ वो ये बेसिकली रास्ते में ही ज़्यादा होता है। 3 बॉटल्स पड़ी हैं, इसमें हम कैसे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जनाब इसमें जो पेट्रोल है वो गंदा है, ख़राब है, इम्प्योर देख है? रहे होंगे कि ये अगर तीनों सैंपल्स को देखें तो कितने ये वो वाइब्रेंट आपको नज़र आ रहे हैं और चमक रहे हैं, मतलब इसमें बाकायदा वो शाइन है इस तीनों बॉटल्स। अगर खुदा न खासा इसमें आपको डलनेस नज़र आती है तो इसका मतलब है कि इसमें कोई एडल्ट्रेशन हुई हुई है किसी दूसरे प्रोडक्ट की। मतलब पेट्रोल 2 नंबर है, ख़राब है। हाँ, ख़राब है। ये तो वैसे जो फिज़िकल अपीयरेंस से आप अंदाज़ा लगा ज़ाहिरी तौर पे इसकी रंगत से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जनाब ये पेट्रोल ठीक है या ख़राब है। हाँ, ये सिर्फ सबसे पहला डिफरेंस सबसे पहला ये है कि आपको देखने से ही पता चल जाए कि इसमें कोई वो तो नहीं है, इशू तो नहीं है। दूसरा, जब ये टैंक लॉरी वहाँ पे डिलीवर होती है, पंप पे पहुँचती है तो फिर हमने उनको गाइड किया हुआ है, एडवाइस किया हुआ है कि इसकी जो ग्रेविटी है वो वही होनी चाहिए जो डेपो से चली है। वो ग्रेविटी हम मेंशन करते हैं उसकी इनवॉइस पे। जब वो उस ग्रेविटी का प्रोडक्ट ही उस पे डिलीवर होता है पंप पे तो 90% चांसेस हैं कि ये ओरिजिनल पेट्रोल डिलीवर हो गया है। अगर उसमें कोई वेरिएशन आए तो फिर हम इसको फर्दर इन्वेस्टिगेट करते हैं
کہ پھر دوسرے ٹیسٹ ہیں، لیبارٹریز ہیں جہاں پہ ہم اس کو سیمپل کو بھجواتے ہیں اور وہاں پہ ہم انشور کرتے ہیں کہ یہ ان شارٹ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پیٹرول ڈپو سے جب ٹینکر نکلتا ہے تب بھی اس کا کوالٹی چیک ہوتا ہے، اور جب وہ یہاں پر پیٹرول پمپ پر پہنچتا ہے تب بھی کوالٹی چیک ہوتا ہے. بالکل بالکل جو اوریجنل پیٹرول ہے اس میں کون سی ایسی چیز ملائی جاتی ہے جس سے مقدار بھی بڑھ جائے اور مطلب وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ امپیور تیل جو ہے امپیور پیٹرول بن جائے؟ دیکھیں یہ بیسیکلی ہائیڈرو کاربنس ہیں، جو پیٹرول ہو یا ڈیزل ہو تو اس میں مکسنگ ایسی چیزوں کی ہوتی ہے جو اس کے فزیکل اپنا پیرلل ہوں اور فزیکلی اس کو سپورٹ کرتے ہوں. لائک اس میں پیٹرول میں زیادہ تر چانسز جو ہوتے ہیں وہ ایک پروڈکٹ آتا ہے سالوینٹ آئل کے نام سے، یا دوسرا پروڈکٹ ہو سکتا ہے سب اسٹینڈرڈ پروڈکٹ ہو، پیٹرول ہو لیکن سب اسٹینڈرڈ ہو، آف اسپیکس ہو، اس کی اسپیسیفکیشنز ٹھیک نہ ہو تو اس کی مکسنگ ہو سکتی ہے. پھر سالوینٹ ملاتے ہیں تو اس کو بھی پکڑنا مشکل ہو جاتا ہے کہ پیٹرول 2 نمبر ہے. ہاں دیکھیں جب وہ گاڑی میں پروڈکٹ جاتا ہے اگر تو اس میں ایڈلٹریشن جو ہے وہ اس قسم کی ہوئی ہے کہ اپنا بہت ایکسٹرا آرڈنری ہے تو وہ تو گاڑی ناکنگ شروع کر دے گی اور پتہ چل جائے گا. لیکن اگر اس میں کسی نے فنکاری سے کی ہوئی ہے تو پھر اس کی اپنا ہو سکتا ہے ناکنگ نہ ہو لیکن ایوریج. تو اس لیے جو کسٹمر ہے اس کو ویجیلنٹ رہنا چاہیے کہ وہ اپنی ایوریج پہ نظر رکھے. فرض کریں ایک پرٹیکولر پمپ سے وہ فیولنگ کروا رہا ہے، اگر تو اس کی ایوریج اسٹیبل ہے تو وہ سمجھے کہ اس کو پروڈکٹ جو ہے وہ اپنا پیٹرول ٹھیک مل رہا ہے. لیکن اگر وہ سمجھتا ہے کہ یہ فلکچویٹ ہو رہی ہے تو پھر اس کو کبھی ایوریج زیادہ کبھی کم. ہاں کبھی کم ہو گئی تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو پھر وہاں پہ ویجیلنٹ ہو جانا چاہیے کہ میں دیکھوں کہ اس میں کوئی ایشو تو نہیں ہے. ہائی آکٹین کا کیا کیسے جانچا جائے، اور ہائی آکٹین کیسے جو ہے وہ ڈفرینٹ جو دوسرا پیٹرول ہوتا ہے اس سے کس حد تک مختلف ہوتا ہے، اور اس کو وہ ہم کہتے ہیں کہ جی بڑا کوالٹی ایفیشینٹ اور بڑا فیول، بڑا تگڑا فیول. اصل میں اس کا اس میں اور اس میں فرق یہ ہوتا ہے کہ وہ تھوڑا کاسٹلی پروڈکٹ اس لیے بھی ہوتا ہے کہ اس کو ڈیولپ کرنا تھوڑا کاسٹلی ہوتا ہے، اور اس میں اس کا جو آکٹین نمبر ہے وہ ہائی ہوتا ہے، اور اس آکٹین نمبر کے ہائی ہونے کی وجہ سے اس کی جو ایوریج ہے وہ بھی بہتر ہوتی ہے. تو اس پیٹرول میں اور اس پیٹرول میں اسی پیٹرول کو آپ آکٹین آپ جب بڑھا دیتے ہیں تو وہ ہائی آکٹین بن جاتا ہے. آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں، ہائی آکٹین ٹھیک رہتا ہے ہمارے گاڑیوں کے انجنوں کے لیے، پرانی گاڑی کے لیے، نئی کے لیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کی نظر میں؟ یہ ایک اپنا چوائس کی بات ہے اور فیزیبلٹی کی بات ہے کہ اگر آپ وہ کر سکتے ہیں، افورڈ کر سکتے ہیں تو پھر آپ وہ یوز کریں، ہائی آکٹین یوز کریں. آپ کی گاڑی کا انجن جو ہے وہ بھی زیادہ بہتر پرفارم کرے گا اور آپ کو مائلیج بھی زیادہ ملے گی. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ دس ڈزنٹ مین کہ یہ جو پروڈکٹ ہے یہ آپ کی گاڑی کے لیے ہارمفل ہے یا نہیں. یہ پروڈکٹ بھی ڈیزائنڈ ہے آپ کے انجنس کے مطابق اور یہ فلی آپ کو سوٹ کرتا ہے آپ کے انجن کو. لاسٹلی یہ بتا دیں کہ جب پیٹرول آتا ہے باہر سے، جو کروڈ آئل جسے ہم کہتے ہیں، اس کو سوری میں اس پہ وضاحت کر دوں. دیکھیں لے مین کے لیے کروڈ آئل شاید نیا لفظ ہو اور باہر سے جو آتا ہے وہ بھی ایک نیا اینگل ہو. دیکھیں پاکستان میں کروڈ آئل بھی امپورٹ ہوتا ہے اور فنش پروڈکٹ بھی امپورٹ ہوتا ہے. فنش پروڈکٹ کا مطلب ہے کہ پیٹرول بھی امپورٹ ہوتا ہے، پیٹرول اور ڈیزل بھی امپورٹ ہوتا ہے. اب جو کروڈ آئل اتنا امپورٹ ہوتا ہے جتنا ہماری ریفائنریز کی کیپیسٹیز ہیں. وہ ہماری جو ریفائنریز کی کیپیسٹی ہیں وہ ہماری پیٹرولیم کی ریکوائرڈ کیپیسٹی سے، ریکوائرڈ والیوم سے بہت کم ہے. تو جتنا وہ ریفائن کر سکتی ہیں اتنا کروڈ ہم امپورٹ کرتے ہیں اور باقی جو ہے وہ ہم فنش پروڈکٹ امپورٹ کرتے ہیں. کوشش یہ ہوتی ہے، گورنمنٹ آف پاکستان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ پہلے جو پروڈکٹ لوکل ہے وہ کنزیوم ہو، جو سب کی پہنچ میں ہے اس کو دیکھا. پہنچ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. جو پرائسنگ ہے وہ سب کی سیم ہے، وہ چاہے امپورٹیڈ پروڈکٹ ہو، جو اینڈ یوزر کو پروڈکٹ ملنا ہے وہ سیم ریٹ پہ ملنا ہے، اس سے کنزیومر کا کوئی ایشو نہیں ہے. کنزیومر جو لیکن جو او ایم سیز ہیں یا ریفائنریز ہیں، یہ ان کے اینگل سے بتا رہا ہوں کہ جو کروڈ آئل ہے وہ ہم اتنا منگواتے ہیں جتنی ہماری ریفائننگ کیپیسٹی ہے،
اور جو اوور اینڈ ابو ہمارا ریکوائرڈ والیوم ہے وہ پھر ہم امپورٹ کرتے ہیں ڈیزل پیٹرول کی صورت میں.